तो किसी भी खिदमत से क्या मिला है, किसी की जरूरत पूरी करना या उसको एहसान करना उस पर लोगों की खिदमत सबसे पहले आप ही खिदमत करना ताकि तू खिदमत करने के काबिल हो जाए। गरीब गरीबों की क्या खिदमत करेगा, जाहिल की क्या खिदमत करेगा, पहले इल्म हासिल करो फिर जाहिलों की खिदमत करो। जो चीज़ तुम्हारे पास हासिल है उसके जरिए उसकी खिदमत कर जिसके पास वो चीज़ नहीं है। फिर भी बात पहले अपने आपको इस काबिल बनाओ ना कि खिदमत करने के काबिल बनाओ, पहले अपनी खिदमत करो अपना कुछ हासिल करो। तो इसलिए ऐसे ना इतर पढ़ना कि मैं खिदमत करने जा रहा हूँ घर से 5 रुपये चोरी किए खिदमत करके आ गए, मतलब ये तो नहीं ना खिदमत का तरीका। आप अपने आप को इस काबिल बनाओ कि किसी के काम आ सको। खिदमत करना अच्छी बात है, अपनी खिदमत करो, माँ बाप की खिदमत करो, दिलकुरबा अकरबा की खिदमत करो, यतीम की खिदमत करो, मिस्कीन की खिदमत करो, राह के अंदर जो मुसाफर है उसकी खिदमत करो, फिर आगे अपने मिजाज के अंदर जो चीज़ रहती है खिदमत करो। लेकिन खिदमत के काबिल हो जाने और इतनी सखावत न करो कि कल को सखी तलाश करना पड़े तुम्हें दे, कहीं मैं तो फराग करके आया अब तुम कोई मुझे दे दो ताकि मेरा गुजारा हो जाए, मैं तो सब कुछ दे के आया। अक्सर ऐसे जालत में लोग कर जाते हैं, जोश में आ गया तो इस्तीफा दे दिया कि मैं तुम्हें चला गया, इस्तीफा दे दिया और आप फिर बोले दर्द परेशान होते, बगैर दलील के कोई ऐसा काम नहीं करना बगैर वजह के। आपने आपको भी संभालो, चलिए आप गौर किया करो, छोटी छोटी बातें हैं जो गौर किया करो, मुझसे थोड़ा तनहा बैठे अल्लाह की याद किया, खाली अल्लाह अल्लाह कहने से भी अल्लाह की याद होती है, अल्लाह की अल्लाह लफ्ज़ है इससे मैं अल्लाह जान तो नहीं है ना, आप कहाँ पर 10 दफ़ा लिखे अल्लाह 10 अल्लाह तो अल्लाह ने सारी कायनात खाले कहने, ये तो अल्लाह नहीं जो लिखा हुआ मेज पर, ये तो लफ्ज़ है यानी कि उसके इस्म का अक्स है। लेकिन आप इस्म के अक्स को भी अगर आप पुकारोगे ना तो बात इस्म इसकी जात तक जाएगी जिसका वो इस्म था, इसलिए ये इसका लफ्ज़ जो है ना ये पुकारना, हालांकि जात को आप नहीं पुकार रहे अब लफ्ज़ कह रहे हैं अल्लाह, तो इस्म से जात जो है ना मुतसर होती है जिसका वो इस्म है। और मैंने पहले भी बताया था, मैं बताता हूँ कि हर जात अपने इस्म की हिफाजत करती है चाहे जिस दौर में को पुकारने वाला हो, मकसद है कि जो भी जात बुलंद है उसका इस्म हमेशा बुलंद होगा और वो अपने इस्म को कदर कमजोर नहीं होने देगी, तो पुकारने वाले की मदद जरूर करेगी क्योंकि उसने अपने इस्म को बुलंद रखना है और आप एक आदमी ने इस्म को पुकारा है तो वो मदद को आएगी। इसलिए बुलंद जातों को पुकारने से मुश्किल निकल जाती है क्योंकि वो जात अपने इस्म की पुकार के वक्त मौजूद है। और सूरत क्या है, इस्म की पुकार की सूरत है। आपने मतलब किसी सहाबा किराम को देखा है लेकिन आपके दिल में एहतराम है इज्जत है, हज़रत अली करमल्लाह वजह को आपने नहीं देखा लेकिन आपके दिल में मौजूद है कि शुजात है और आपकी पैज है, अलग आपने देखा नहीं है। तो ये जो राइज है ख्याल कि आप बहुत बुलंद जात हैं ये उस इस्म का एक शोहरत और इज्जत है। और अगर वो इस्म आपने इस शोहरत और इज्जत से मालूम तो नहीं होगा ना क्योंकि वो जात ने एक वाक़ा किया हुआ है, अब जहां भी पुकारोगे अगर मैंने 20 बार पुकारा वो नहीं वाक़ा हुआ, 20 बार कहा नहीं आया हुआ, 1000 बार कहा नहीं हुआ, तो फिर आखिर मैं कहने पर मजबूर ही जाऊंगा कि जी मुझे तो कुछ नहीं मिला, तो वो जात अपने इस्म को अस्माती इस्म को नफी नहीं अंदर दी। इसलिए मतलब आप जब भी पुकारेंगे ना और वो जात जिसका वो इस्म है ना वो जरूर कोई ना कोई इस्म बना दे क्योंकि उसको अपने इस्म की अजमत दरकार।
اس لیے آپ اس قسم کو پکارو ضرور مدد ملتی ہے. اب پکارنے والے کی جو ہے نا یہ لگن ہونی چاہیے اور خلوص ہونا چاہیے. خالی پکار جو ہے نا ندا جو ہے نا یہ ذات خود ایک تقرب کی دلیل ہے, الگ یہ ذات نہیں ہوتی. آپ اللہ کی کرو تو نئے پٹکے اور ضرور اللہ کریم جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ مہربانی کرتے ہیں. اسم کو محبت سے پکارا تو دنیا کے بکڑے جو ہیں وہ آخر ختم ہو جاتے ہیں. ہماری جتنی بھی اشتہا ہے دو دن گزر جاتے اور بدل جاتی, بہت گزر جاتے بدل جاتی. کسی کا بہت بڑا غم ہو نا, خدا نخواستہ باپ کو بیٹا بیٹے کو باپ بڑا غم ہو, تب بھی گھنٹے دس گھنٹے کے بعد جانا تو جی کھانا کھا لو. وہ کہتے کوئی دل تو نہیں کرتا, چلو جی لکما ہے حکم جو ہوا کھا لو, پھر تھوڑی دیر بعد غم سمیت سو جائے گا. مطلب ہے کہ غم کسی کا اتنا دیر پا نہیں ہے کہ وہ بھوک اور نیند پر غابی ہو جائے. حالانکہ بھوک اور نیند بڑی معمولی چیز ہے, اگر کوئی ایسا غم مل جائے جو بھوک اور نیند پر حاوی ہو جائے تو یہ ایک بڑی بات ہے. چلیے آپ لوگوں کے لیے دعا ہے, آپ لوگ کوئی نہ کوئی نیکی کیا کرتے ہو. سب سے بڑی نیکی یہی ہے ایک دوسرے کو معاف کیا کرو, اور جب کبھی کوئی بہت خواہش آ جائے اللہ کی طرف رجوع کرو کہ یا رب العالمین اگر یہ چیز میرے لیے بہتر ہے اس کا حصول میرے لیے آسان کر دے, اور اگر یہ میرے لیے بہتر نہیں ہے تو مجھے اس خیال سے آزاد کر دے. میں یہ دعا ہمیشہ مانگ رہی ہوں. کون سی دعا؟ اگر یہ چیز کا حصول میرے لیے بہتر ہے تو اس کو آسان فرما دے, اور اگر میرے لیے یہ خواہش بہتر نہیں تو مجھے اس خواہش سے آزاد. میں جتنی سی بات جو دعا آپ کرتے رہو اللہ آپ کو بہت ہی مدد دے, مہربانی کرے گا. اور ویسے بھی ہم دعا کرتے ہیں سب کے لیے, بھی ہم مل کے دعا کرو کہ یا رب العالمین ہماری وہ آرزویں جو تجھے قبول نہیں ہمیں ان آرزوؤں سے نجات دے دے, اور جو اس چیز کو تو بہتر سمجھتا ہے وہ ہمارے لیے مقرر فرما, اور اس کی تمنا ہمارے لیے دے, اور پھر تمنا کو سہل دعا فرما, اور ہمیں ہماری غلط آرزو سے نجات دے. ہمارے لیے تو صحت مند آرزو جو ہے نا وہ عطا فرما, تاکہ ہم تیرے راستے پر چل سکیں, اور تیرا راستہ جو ہے طے ہم نے کرنا ہے, راستہ تیرا ہے طے ہم نے کرنا ہے. اس لیے ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم تیرے راستے پر چلے, اور تیرا راستہ اس کا ہے صبر تمہارا ہے. اس لیے آپ یہ دعا کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنا راستہ عطا فرمائے, اور وہ اس کا راستہ جو ہے نا تمہارا سفر ہے, اس کا سفر تم نے کرنا ہی ہے. یا کہ غلط سفر کرو آپ نے کی سفر کرو. اس لیے یہ اس کا قصہ ہے. آپ لوگوں کی سلامتی ہو.